अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अहमद एक आदमी काजी के पास आया। वो बहुत परेशान नज़र आ रहा था। काजी ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा, तुम्हें क्या परेशानी है? उस आदमी ने भर्राई हुई आवाज़ में कहा, जनाब मैं शहर का मशहूर सौदागर हूँ। काजी ने चौंक कर उसे देखा। उसके कपड़े बेहद मामूली थे और उनमें जगह जगह पैबंद भी लगे हुए थे। काजी के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। वो अपने तख़्त पर संभल कर बैठने की कोशिश करने लगा और बैठते हुए बोला, अब मैं तुम्हें पागल कहूँ या दीवाना? हालांकि मैंने इस रईस सौदागर को आज तक नहीं देखा, मगर उसकी अमारत के किस्से ज़रूर सुन रखे हैं। ऐसे कपड़े तो उसके गुलाम भी हाथ लगाना पसंद नहीं करते जो तुमने पहने हुए हैं। फिर काजी ने वहाँ पर मौजूद लोगों से सवाल किया, क्यों भाई? क्या तुम में से कोई शख्स इस बात की गवाही दे सकता है कि यह शख्स उस शहर का मशहूर सौदागर है? एक आदमी उठकर बोला, काजी साहब इसकी शक्ल तो उससे बेहद मिलती जुलती है, मगर हुलिया उस जैसा नहीं है। हाँ, इसे बहुत करीब से जानता हूँ। इस खस्ता हाल शख्स ने एक ठंडी आह भरकर कहा, काजी साहब मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। मैं आपके पास इंसाफ मांगने के लिए हाजिर हुआ हूँ, मगर यूँ मालूम होता है कि जैसे आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं आ रहा है। अगर आप ही मेरी ना सुनेंगे तो फिर मैं अपनी दाद फरियाद लेकर किसके पास जाऊंगा? काजी संजीदा होकर बोला, अच्छा तुम अपनी कहानी सुनाओ, तुम्हारे साथ इंसाफ किया जाएगा। उस आदमी ने कहा, जैसा कि सब जानते हैं कि मैं एक सौदागर हूँ और मुझे शिकार का बेहद शौक़ है। ये कल की बात है, मैं अपने घोड़े पर सवार होकर जंगल शिकार की गर्ज से गया। मेरी बदकिस्मती यहीं से शुरू होती है। एक हिरन के पीछे मैं जंगल में दूर तक निकल गया। उस हिरन को तो खैर मैंने शिकार कर लिया, मगर अपना रास्ता भूल गया। भटकता भटकता मैं एक झोपड़ी तक पहुंच गया जो जंगल ही में बनी हुई थी। वहां मैंने एक ऐसे शख्स को देखा जो शक्ल सूरत और कदामत में हूबहू मुझ जैसा था। मैं अपनी हमशक्ल से मिलकर बहुत खुश हुआ, मगर मुझे क्या पता था वो बाद में मुझे धोखा दे देगा। उस शख्स ने मेरे लिए खाने पीने का बंदोबस्त किया और फिर मुझसे मेरे बारे में बातें पूछने लगा, जो कि मैंने सच सच बता दी। हम लोग बहुत देर तक बातों में मसरूफ़ रहे। रात ज़्यादा हो गई तो उस शख्स ने मुझे शरबत का एक गिलास दिया। गिलास में मौजूद शरबत सुर्ख रंग का था और उसमें से भीनी भीनी खुशबू उठ रही थी। मैंने उसका शुक्रिया अदा करके शरबत का गिलास मुंह से लगा लिया। अभी मैंने आधा शरबत ही पिया था कि मेरा सर चकराने लगा और मैं ज़मीन पर गिर पड़ा। फिर मुझे कोई होश नहीं रहा। अगले रोज़ मेरी आँख खुली तो मैं झोंपड़ी में अकेला था और वो शख्स यहाँ से गायब था। मेरे जिस्म पर ये फटे पुराने कपड़े थे। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ क्या हुआ है। खैर मैं झोपड़ी से निकला और बड़ी मुश्किलों से रास्ता तलाश करते करते अपने घर तक पहुँच गया। मगर उस वक्त मेरे सदमे की कोई इंतहा नहीं रही जब मेरे मुलाजमों ने भी मुझे पहचानने से इनकार कर दिया और मुझे धक्के देकर वहाँ से भगाने की कोशिश की। मैं उनको यकीन दिलाने की कोशिश करता रहा, मगर उनमें से एक मुलाजिम ने मुझे ज़ोर का धक्का देते हुए कहा कि सौदागर तो घर में अपनी बेटी के साथ मौजूद है, तुम धोखेबाज हो, यहाँ से चले जाओ वरना हम अभी सिपाहियों को बुलाकर तुम्हें जेल भिजवा देंगे। ऐन उसी वक्त मेरे घर की एक खिड़की खुली और मैंने देखा कि यह मक्कार शख्स मेरी बेटी के साथ मुझे देखकर हंस रहा है। फिर उसके कहने पर मेरे ही मुलाजमों ने मुझ पर थप्पड़ों और लातों की बारिश कर दी और मजबूरन मुझे वहाँ से भागना पड़ा। अब मैं अपनी फरियाद लेकर आपके पास आया हूँ और इंसाफ का तलबगार हूँ। यह कहकर वो खामोश हो गया। काजी साहब ने उसी वक्त हुक्म दिया कि इस शख्स को भी अदालत में हाजिर किया जाए जो इस खस्ता हाल शख्स के बयान के मुताबिक सौदागर बन गया है। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि वह शख्स अदालत में हाजिर हो गया। उसके साथ एक नौजवान और ख़ूबसूरत लड़की भी थी। उसने हाजिर होते ही कहा, जनाब मैं सौदागर हूँ और ये मेरी बेटी रुखसाना है। काजी ने उस खस्ता हाल शख्स की पूरी दास्तान दोहरा दी, जिसे सुनकर सौदागर बोला, हुजूर मैंने तो इस शख्स को ज़िंदगी में पहली मर्तबा देखा है। उसकी शक्ल हैरत अंगेज़ तौर पर मुझसे मुशाबत रखती है, मगर यह शख्स इंतहाई चालाक है और झूठ बोलता है।
ان دونوں کی باتیں سن کر قاضی سخت الجھن میں مبتلا ہو گیا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سچا کون ہے اور جھوٹا کون۔ اس نے سوداگر لڑکی کی طرف دیکھا تو اسے محسوس ہوا کہ وہ ایک ذہین لڑکی ہے۔ اس نے اسے مخاطب کیا اور کہا، بیٹی تم نے پوری داستان سن لی ہے، تم کیا کہتی ہو؟ ان دونوں میں سے تمہارا باپ کون ہے؟ خستہ حال شخص کی آنکھوں میں ایک چمک سے ابھری، وہ پر امید نظروں سے رخسانہ کا چہرہ دیکھنے لگا۔ عدالت میں تمام لوگوں کی نظریں سوداگر کی بیٹی رخسانہ پر لگی ہوئی تھیں۔ قاضی کا سوال سن کر رخسانہ کچھ دیر تک تو چپ رہی، پھر اس نے قاضی سے کہا، جناب قاضی صاحب، یہ پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس شخص میرا باپ نہیں ہے، میرے ابا جان تو یہ ہیں۔ رخسانہ کے فیصلے کو سن کر خستہ حال شخص کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے۔ قاضی نے کہا، لڑکی، کیا تم اس سلسلے میں کوئی ثبوت مہیا کر سکتی ہو کہ یہی تمہارے ابا جان ہیں؟ جی، میرا ثبوت ایسا ہوگا کہ اس سے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو جائے گا۔ آج سے تقریباً 5 برس پہلے کی بات ہے، میرے ابا جان کے ایک دشمن نے ان کے سامنے قسم کھائی تھی کہ وہ تلوار سے ان کی گردن اڑا دے گا۔ ظاہر ہے اس کی بات نے میرے ابا جان کو بے حد پریشان کر دیا تھا۔ کیوں ابا جان آپ پریشان ہو گئے تھے نا؟ رخسانہ نے پوچھا۔ اس کے باپ نے بڑے زور سے اس بات میں گردن ہلا دی۔ رخسانہ نے پھر اپنی بات شروع کی۔ اپنے دشمن کی بات سے ابا جان بہت پریشان رہنے لگے، ان کا کھانا پینا بھی چھوٹ گیا اور کاروبار بھی بری طرح متاثر ہونے لگا۔ انہی دنوں میری ایک پری سے دوستی ہو گئی تھی۔ جب میں نے اس کو اپنی کہانی سنائی تو اس نے وعدہ کیا کہ وہ میرے ابا کی پریشانی دور کر دے گی۔ اس نے میرے ابا کی گردن پر اپنی جادو کی چھڑی لگائی اور بتایا کہ دنیا کی تیز سے تیز دھار والی تلوار بھی ان کی گردن کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ بہرحال ان کا دشمن تو ایک روز آسمانی بجلی گرنے سے جاں بحق ہو گیا، مگر اب میں ثبوت کے لیے یہی بات آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں۔ آپ جلاد کو بلوائیے اور میرے ابا کی گردن پر تلوار چلوائیے، ان کی گردن نہیں کٹے گی۔ بے قیمت کپڑوں میں ملبوس شخص کا چہرہ سیاہ پڑ گیا تھا۔ قاضی نے فوراً جلاد کو بلوانے کا حکم دے دیا۔ رخسانہ دھیرے دھیرے مسکرانے لگی، پھر خستہ شخص سے مخاطب ہو کر بولی، اب تمہیں اپنے جھوٹ کی سزا مل جائے گی۔ تم میرے ابا کی جگہ حاصل کرنا چاہتے تھے نا؟ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ سیاہ فام جلاد ہاتھ میں چمکدار تلوار لیے اندر داخل ہوا۔ قاضی نے اسے حکم دیا کہ سوداگر کی گردن پر پوری قوت سے وار کریں، مگر ابھی جلاد نے تلوار فضا میں بلند کی ہی تھی کہ سوداگر قاضی کے قدموں پر گر پڑا اور روتے ہوئے بولا، جلاد کو روکیے ورنہ میری گردن کٹ جائے گی۔ میں سوداگر نہیں ہوں، اصلی سوداگر یہی آدمی ہے۔ قاضی نے سپاہیوں کو نقلی سوداگر کو گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ رخسانہ دوڑ کر اس خستہ حال شخص کے سینے سے لگ گئی۔ پھر اس نے قاضی کو بتایا کہ وہ بھی یہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ اس کا باپ کون سا ہے، اس لیے اس نے ایک کہانی گھڑ لی تھی۔ قاضی نے رخسانہ کی عقل مندی کے اعتراف کے طور پر اسے اپنی طرف سے 500 اشرفیہ انعام میں دی۔ اس کی ذہانت کی وجہ سے ایک الجھا ہوا مقدمہ منٹوں میں حل ہو گیا۔ اسی روز پورے شہر میں اس عجیب و غریب مقدمے کی تفصیل پھیل گئی تھی۔ اللہ حافظ۔